खबर है फैसलाबाद से, जहां तहरीक मिनहाजुल कुरान के मरकजी नाज़िम आला खुर्रम नवाज गंडापुर ने नाज़िम आला निज़ामुल मदारिस पाकिस्तान मोहम्मद मीर आसिफ अकबर, सदर पाकिस्तान अवामी तहरीक मियां काशिफ महमूद और दीगर ओहदेदारान के हमरा निजी होटल में पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया है। उन्होंने PTI MPA राना अब्दुल रज़्ज़ाक को मिनहाजुल कुरान सेंटर नूरी जामिया मस्जिद गुलफशान कॉलोनी झंग रोड में इंतशार और इस पर कब्जे का मरकजी किरदार करार दिया है। मिनहाजुल कुरान के रहनुमाओं ने इस मामले को हल करने के लिए मुकामी इंतजामिया को 2 दिन का वक्त दिया है। बसूरत दीगर दुनिया के 70 ममालिक में मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल के ज़ेरे तमाम एहतजाज की काल का अल्टीमेटम दे दिया है। उन्होंने मजीद क्या कहा, आपको लिए चलते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में। जैसा कि काशिफ भाई ने कहा, हम आपके शुक्रगुजार हैं कि एक शॉर्ट नोटिस पे आप तशरीफ लाए हैं। मेरी कोई लंबी चौड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं होगी, लेकिन मेरी गुजारिश तमाम अहबाब से होगी कि तवज्जो से मेरी बात सुन लें, क्योंकि ये फैसलाबाद शहर के लिए एक अहम संग मील और एक अहम मोड़ है। तहरीक मिनहाजुल कुरान का वजूद 1980 की दहाई में हुआ था। गुलफशान कॉलोनी जब फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी ने बनाई, उस वक्त मसाजिद के लिए प्लॉट्स दिए गए जो कि अकायद के मुताबिक थे। ये प्लॉट अहले सुन्नत वल जमात को मिला और 1984 से इसमें मस्जिद की तामीर का आगाज हुआ और 1990 में या 1989 में डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने बनफ्से नफीस इस मस्जिद का इफ्तिताह किया। आप में से कई साथी हमारे साथ शिरकत करते रहे हैं। 9 मुहर्रम का प्रोग्राम भी यहां से इसी मस्जिद से होता है। इज्तिमाई शादियां जो तकरीब होती है साला साल से यहीं गुलफशान कॉलोनी में हो रही है और यहां पे ये सेंटर, इस्लामिक सेंटर, तहफीजुल कुरान और एक मॉडल स्कूल, तीनों इस बिल्डिंग में रन कर रहे हैं। तहफीजुल कुरान रजिस्टर्ड है, मुझे दिखाएं वो पेपर। तहफीजुल कुरान रजिस्टर्ड है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ और उसका सर्टिफिकेट ये मैं आप सब अहबाब को दिखा रहा हूं। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ फेडरली रजिस्टर्ड इदारा है तहफीजुल कुरान का और इस्लामिक सेंटर, ये उसकी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है। दूसरा सर्टिफिकेट दिखाएं। ये जो सर्टिफिकेट है ये मिनहाजुल कुरान इस्लामिक सेंटर और मिनहाजुल कुरान नूरी मस्जिद, ये भी निज़ामुल मदारिस पाकिस्तान के साथ एफिलिएटेड है और फेडरल गवर्नमेंट के साथ, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के साथ रजिस्टर्ड इदारा है। इसी तरह जो स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की, उसमें मिनहाजुल कुरान मॉडल सेकेंडरी स्कूल रजिस्टर्ड है और इस इमारत में चल रहा है। और इस तरह के दीगर मिनहाजुल कुरान से आप लोग वाकिफ हैं। हम पाकिस्तान भर में तकरीबन 700 मॉडल स्कूल्स चला रहे हैं और निज़ामुल मदारिस के तहत तकरीबन 3000 मदारिस हुकूमत पाकिस्तान के साथ रजिस्टर्ड है। चंद दिनों से यहाँ की जो मॉडल स्कूल की इंतज़ामिया थी, इन्होंने कोई शरारत की और हम एक केस लेके गए एजुकेशन डिपार्टमेंट के पास। एजुकेशन डिपार्टमेंट ने एक इन्वेस्टिगेशन करने के बाद तय किया कि ये मिनहाजुल कुरान का इदारा है, मिनहाजुल कुरान की इंतज़ामिया इसको रन करने की मजाज है। जो वहाँ मुलाजिमीन हैं जो तनख्वाह ले रहे हैं मिनहाजुल कुरान से, उनका एडमिनिस्ट्रेशन के साथ कोई वास्ता नहीं है। इसी तरह एडिशनल सेशन जज फैसलाबाद ने एक फैसला दिया हुआ है और पुलिस को डायरेक्शंस दी हुई हैं। 22A की दरखास्त हमने दर्ज की थी। पुलिस को डायरेक्शंस दी हुई हैं 1 महीने से कि इनके खिलाफ FIR दर्ज की जाएं।
جو کہ تاحال پولیس والوں نے نہیں اس پہ عمل درآمد کیا۔ ایک صاحب ہیں، ایم پی اے ہیں پی ٹی آئی کے، عبدالرزاق صاحب، انہوں نے یہ جو امپلائیز جن کے خلاف ہم نے رپورٹ کی تھی اور جن کے خلاف ایف آئی آر درج کرنے کی انسٹرکشنز ہیں فرام اے کمپیٹنٹ کورٹ آف لا، ان کی سرپرستی شروع کر دی اور آ کر مسجد کے اندر، جو کہ ایک مقدس مقام ہے اور جہاں محرم الحرام کے موقع پر انہوں نے کچھ گفتگو فرمائی۔ میں ان کی تعلیم، ان کی تربیت پہ کمنٹ تو نہیں کرنا چاہتا کہ مسجد کے اندر انہوں نے کیا گفتگو فرمائی، کیونکہ نہ تو منہاج القرآن کا وتیرہ ہے گالم گلوچ کا، نہ ہی میری ذاتی یا اجتماعی تربیت ہے کہ ہم بد زبانی، بد اخلاقی اور گالم گلوچ کا حصہ بنیں، لیکن ان کی غالباً تربیت ایسی ہوئی ہوگی۔ جہاں تک تعلق ہے ان کی دھمکیوں کا، نہ ہم دھمکیوں سے ڈرتے ہیں، نہ کبھی دھمکیوں سے ڈرے ہیں۔ میں خود ڈیرہ اسماعیل خان کا رہائشی ہوں، آپ سب خبریں پڑھتے ہیں، اس وقت جو وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، اس میں ہم اپنے گاؤں میں جاتے آتے ہیں، رہتے ہیں، تو ہمیں نہ تو اپنا خوف ہے نہ ہی کسی کا ڈر ہے۔ ہاں، ہمارے راستے میں منہاج القرآن کی تشخص اور حیا اور شرم ہمارے راستے میں آتی ہے کہ ہم بازاروں میں کھڑے ہو کر لڑائیاں نہیں کرنا چاہتے۔ اس لیے میں نے آپ احباب کو بلایا کہ اپنا موقف پیش کر دیں۔ ہم نے پولیس کے اعلیٰ حکام سے بھی آج ملاقات کی ہے، میں نے ذاتی طور پہ ان کو بھی کہا ہے کہ خدارا محرم کا مہینہ ہے، ایک لا اینڈ آرڈر سچویشن نہ بنائیں، کیونکہ 9 محرم کی صبح حسب سابق جو 20-25 سال سے ہمارا معمول ہے، وہاں سے ہم نے ایک جلوس نکالنا ہے، پروگرام ہوتا ہے ہمارا مسجد میں، تو اس پروگرام میں اگر یہ رکھنا ڈالیں گے تو لا محالہ ایک لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ ہوگی۔ میں ڈی سی صاحب سے بھی التماس کرتا ہوں، کمشنر صاحبہ سے بھی التماس کرتا ہوں کہ اس چیز کا نوٹس لیں۔ پولیس کے لوور لیول کے اہلکار شاید اس معاملے کو اتنا سنگین نہیں سمجھتے جتنا یہ معاملہ ہونے جا رہا ہے۔ آپ احباب کے ذریعے سے میں چاہتا ہوں کہ ساروں تک یہ بات پہنچے کہ یہ لیگلی منہاج القرآن کی مسجد ہے، منہاج القرآن کا ماڈل سکول ہے اور نظام المدارس کے تحفیظ القرآن ہے۔ اس میں اگر ہمارے پوزیشن میں کسی نے دخل اندازی کی، اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا، اور مسجدوں میں کھڑے ہو کے بڑکے مارنے سے اور بد زبانی، بد کلامی کرنے سے انسان کا موقف صحیح نہیں ہو جاتا۔ موقف صحیح ہوتا ہے جو کاغذات میں ہو، جو حکومت کے پاس کاغذات ہوں اور جو رجسٹریشن ڈاکیومنٹس ہیں، موقف ان سے صحیح ہوتا ہے۔ میں بار دیگر آپ سب کا شکر گزار ہوں، اور آخری بات کر کے اجازت چاہوں گا، پھر میں میر آصف اکبر صاحب کو ریکویسٹ کروں گا، کیونکہ نظام المدارس کو یہ دیکھتے ہیں کہ ہم امن والے ہیں۔ منہاج القرآن ہمیشہ سے قرآن کے راستے پہ چلنے کا نام ہے، منہاج راستہ ہی، نام ہی قرآن کے راستے کا ہے۔ ہم بدتمیزی اور لوگ باتیں کرنے کے نا عادی ہیں، لیکن اگر ہماری شرافت کو کمزوری سمجھا گیا تو یہ ان کو پھر پتہ لگ جائے گا کہ یہ شرافت تھی یا کمزوری تھی۔ انشاءاللہ تعالی نہ ہم کمزور ہیں، پورے پاکستان میں یہ تو ایک ایم پی اے صاحب ہیں، منہاج القرآن کا ادارہ نہ صرف پاکستان میں ہے بلکہ 70 ملکوں میں ہے، دنیا بھر میں۔ پھر اگر ہم احتجاج کریں گے تو پھر ہم حکومت کو احتجاج کر کے دکھائیں گے۔ اس لیے ہم پھر پولیس سے بھی گزارش کرتے ہیں، انتظامیہ سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ اس شخص کی ایک ذاتی انا، ذاتی بد زبانی اور بد کلامی کو بند کیا جائے، اور مسجد میں اس کی دخل اندازی کو بھی بند کیا جائے۔ بہت بہت شکریہ۔